अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गूंज। पाकिस्तान की जो पूरी सियासी तारीख है वो भरी हुई है ऐसे एग्जाम्पल से जिसमें एस्टैब्लिशमेंट की इंटरफेरेंस थी। पहले से गोशियों में बातें होती थीं, फिर बात नहीं होती थी, कभी छुप छुपा के बात होती थी, कभी हाथ मिला के बात होती थी, कभी हाथ छुड़ा के बात होती थी। लेकिन अब मामला खुल के सामने आ गया है क्योंकि 6 हाई कोर्ट जजेस हैं और उन्होंने एक ख़त लिखा है। याद रहे कि एक 17 ग्रेड अफसर होता है जो समरी बनाता है, जिसके बाद डेजिग्नेशन जो होती है वो अपॉइंट होते हैं आर्मी चीफ साहब की, और वही 17 ग्रेड अफसर उनके नल एंड वॉइड होने की भी समरी वही 17 ग्रेड अफसर ही बनाता है। तो ये ख़त अपने आप में इतना अहम क्यों है? ये ख़त इसलिए अहम है क्योंकि इसमें जो लोगो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का है, और इसमें जो 6 जज साहिबान हैं वो मुत्तहिद नज़र आते हैं। वो तमाम एक दूसरे को कवर भी दे रहे हैं। ये कोई नहीं कह सकता कि एक जो है वो दूसरे को जुटला देगा। और जो एक खातून है जिनका नाम नहीं है, वो खातून आखिरी ख़त तक जो आमिर फारूक से जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भेजा गया था उस वक्त तक शामिल थी, तो वो भी आई एम श्योर ऑन बोर्ड है। लेकिन इस पूरे मुअम्मे को उलझाएंगे कैसे? आज हमने देखा फुल कोर्ट मीटिंग हुई, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के हवाले से जो बात हुई, काजी फायज ईसा ने हेड किया, तमाम तर जज साहिबान उसमें मौजूद रहे। 2.5 घंटे की मीटिंग के बाद ये उम्मीद जाहिर की जा रही थी कि शायद कोई एलामिया जारी होगा। ऐसा हो ना सका। लेकिन जब एलामिया जारी नहीं हुआ तो अभी भी लगता है कुछ टाइट लिप्ट सर्विस हो रही है। लेकिन ये बात ज़रूर सामने आ गई है कि जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कल शहबाज शरीफ जो कि वज़ीर आज़म हैं पाकिस्तान के, उनसे मुलाकात करेंगे। उनको उन्होंने तलब किया है, और उसमें तारड़ साहब भी होंगे जो कि लॉ मिनिस्टर हैं, और उसमें साथ में शामिल होंगे हमारे अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब। ये भी याद रहे कि 2.5 घंटे की इस फुल कोर्ट मीटिंग से पहले भी वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल ने मुलाकात की थी जज साहिबान से, और अब इस मामले को किस तरह से देखा जा रहा है। इंटरेस्टिंगली हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान बार काउंसिल और सिंध बार काउंसिल का ये मुतालबा है कि तमाम जज साहिबान जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जिनको इस बात का इल्म था, यानी कि जस्टिस काजी फायज ईसा, जस्टिस आमिर फारूक एंड द रेस्ट, उनको इसको नहीं सुनना चाहिए। इन तमाम जजेस के अलावा जजेस को सुनना चाहिए। और पंजाब बार काउंसिल के क्या कहने हैं? वो कह रहे हैं अब तो फैशन बन गया है, एस्टैब्लिशमेंट की इन्वॉल्वमेंट को आप यूज़ करते हैं एज ए फैशनेबल थिंग, लेकिन ये फैशनेबल नहीं है। और जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब को जिन्होंने आज तक सपोर्ट नहीं किया और वो लोन वॉरियर रहे, आज शौकत अजीज सिद्दीकी साहब का नाम ले लेकर बात कर रहे हैं। लेकिन हम ये इल्ज़ाम बहुत सारे जो जजेस साहिबान पे, इन 6 जजेस साहिबान में से सिर्फ एक थे जो उस वक्त शायद ड्यूटी पर थे, बाकी बाद में हुए हैं। ये इसको करेक्ट करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस सिद्दीकी साहब। बहुत शुक्रिया आपका सर। सिद्दीकी साहब, आपको तो इंसाफ क्या मिलना था, आपको मैं नहीं समझती कि इंसाफ मिला, लेकिन आपको एक तरह से शायद सहारा हुआ होगा कि आपकी बात को दुरुस्त साबित किया गया। लेकिन ये अब एक आदमी नहीं है, ये एक आप नहीं है, एक शख्सियत नहीं है, ये 6 जज साहिबान हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं, जिन्होंने ये मुतालबा किया है कि इसको इस तरीक़ाकार को वज़ा किया जाए। मेरा ख्याल है कि इसमें अगर मैं आपसे ये जो पोस्टुलेट 1 है आर्टिकल 209 का, वो क्या कहता है? वो क्या कहता है? क्योंकि मुझे लग रहा है उसकी कोई अहमियत है इसमें। जी बहुत शुक्रिया आपने बात की। देखें, पहली बात तो ये है कि जो खत है जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एड्रेस किया गया है, मेरी दानिश में ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जुरिस्डिक्शन नहीं है इस मामले को देखने की, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो आर्टिकल 2095 के तहत सिर्फ जजेस की कैपेबिलिटी को एग्जामिन कर सकती है, और उनका अगर कोई मिसकंडक्ट है तो उसके हवाले से इंक्वायरी करके रिकमेंडेशंस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भिजवाती है, जिसके और सदर के पास उसके हवाले से मे का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि उसकी रिमूवल का ऑर्डर कर दे किसी भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज का। ये बुनियादी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास ही ये लेटर जाना चाहिए था। समहाउ चले हम ये कह सकते हैं कि चीफ जस्टिस साहब ने इस मामले को जो है वो पूरी फुल कोर्ट के सामने रखा, और वहाँ पर एक डेलिब्रेशंस के बाद ये मुझे लगता है ये है कि वहाँ पे ये तय हुआ होगा कि इस मामले को इन सो मेनी वर्ड्स जो है एग्जीक्यूटिव तक पहुंचाया जाए, और एग्जीक्यूटिव को बताया जाए कि जी कि ये मामलात अब इस नहज तक पहुंच गए हैं और आप इस हवाले से
جو آپ کے نیچے ایجنسیز ہیں ان کو کہیں کہ وہ ریسٹرینٹ شو کریں. یہی بات اگر جولائی 2018 میں اس وقت کے چیف جسٹس جو ہے وہ اس طرح کا کوئی آپشن ایکسرسائز کرتے تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا اور آج اس طرح کی سچویشن نہ پیدا ہوتی. لیکن بدقسمتی سے اس وقت چونکہ اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کا بہت تھک اینڈ تھن تھے اور وہ تمام معاملات اپنی پرائورٹی کے مطابق اور اپنے آبجیکٹ کے مطابق کیے جا رہے تھے، اس لیے انہوں نے مجھے اس آواز بلند کرنے پر اور ایک سچ بات کہنے کی پاداش میں جو ہے وداؤٹ کنڈکٹنگ اینی انکوائری مجھے گھر بھیج دیا. اور ظاہر ہے پھر مجھے تقریباً 6.25 سال کی ایک طویل قانونی جنگ لڑنا پڑی اور پھر الحمدللہ 22 مارچ کو 2024 کو میرے حق میں یہ فیصلہ آیا اور اللہ تعالیٰ نے میری وینڈیکیشن کر دی. بالکل ٹھیک ہے سر. میں آپ کو ایک حصہ پڑھنا چاہوں گی اس کا. اگر ہم دیکھیں جو اس کا پوائنٹ نمبر 11 ہے، وہ کہتا ہے کہ such institutional consultation might then assist the Supreme Court to consider how best to protect independence of the judiciary, put in place a mechanism to affix liability for those who undermine such independence, and clearly for the benefit of the individual judges, the course of action they must take when they find themselves in the receiving end of interference. ایک یہ والا حصہ سر اور ایک یہ والا حصہ if you would bear with me. If independence of the judiciary is a salient feature of the constitution meant to uphold fundamental rights of the judiciary is a salient feature of the constitution meant to uphold fundamental rights and dispense justice in accordance with law in public interest, there is a need for an institutional response to uphold and protect انڈیپینڈنس آف دا جوڈیشری. اب دونوں صورتوں میں کہا جا رہا ہے کہ ہمیں کوڈ آف کنڈکٹ بتا دیجئے، چونکہ آپ نے خود کہا کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل اس کے لیے موضوع فورم نہیں ہے. میں آپ سے کہہ رہی ہوں جو آرٹیکل 209 کا پوسٹولیٹ نمبر 8 ہے جو کہ کوڈ آف کنڈکٹ کو ڈیفائن کرتا ہے کہ جج صاحبان کا کوڈ آف کنڈکٹ کیا ہوگا، کون انٹرفیئر کر سکتا ہے. تو یہ ایک سادہ سا سوال نہیں ہے کہ سر بتا دیجئے یہ جو انوالومنٹ ہے یا انٹرفیئرنس ہے یہ جائز ہے یا نہیں ہے، آپ ہی ہمیں بتا دیجئے. دیکھیے بات بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ کوئی نرسری کے بچے تو ہیں نہیں کہ جن کو ان کی مین یا ہیڈ مسٹر صاحبہ جو ہے کوئی چیز بتائیں گے. یہ ہائی کورٹ کے ججز ہیں اور جنہوں نے کانسٹیٹیوشن کے تحت اوتھ اٹھایا ہوا ہے اور انہوں نے یہ اوتھ اٹھایا ہوا ہے کہ وداؤٹ فیئر اینڈ فیور ہم نے یہ فیصلے کرنا ہے. ایک ہائی کورٹ کے جج نے کس طرح اپنے آپ کو کنڈکٹ کرنا ہے یہ اس سے بہتر کوئی نہیں جانتا. اور یہ جو سارے پریشرز ہوتے ہیں یہ ہمیشہ سے ہوتے آئیں گے، ہوتے رہیں گے. ایک جج کو تو صرف یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا اس کو قانون کسی بات کی اجازت دیتا ہے، آئین اس کو امپاور کرتا ہے یا نہیں کرتا، اور کون سے اپلیکیبل لا کے مطابق اس نے جو ہے ڈسپینسیشن آف جسٹس کرنی ہے. اب یہ جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے ہمارا آلریڈی ایک موجود ہے اور اس کے حوالے سے جو سپریم جوڈیشل کونسل کے جو انکوائری کے حوالے سے رولز ہیں وہ 2005 کو بنے ہوئے ہیں، وہ اس وقت ہیں. دیکھیں میں اپنے ان جج صاحبان کے ساتھ ہوں. کم از کم میں یہ چیز میں ضرور چاہتا ہوں کہ اگر میرے کیس میں اس وقت انکوائری نہیں کی گئی تو کم از کم ان کے اس عرضداشت کے نتیجے میں انکوائری ضرور ہونی چاہیے. اور جو بھی مداخلت ہے چاہے وہ کسی بھی کارنر سے، ایگزیکٹو کی طرف سے ہے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہے، بیوروکریسی کی طرف سے ہے، پولیٹیشنز کی طرف سے ہے، کسی بھی طرف سے ہے، اس کو ضرور رکنا چاہیے. اور لیکن ساتھ ایک اہم چیز یہ بھی ہے کہ ہمارے جو اصول ہیں وہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہونے چاہیے. وہ اصول جو ہے نا وہ ٹلٹ نہیں کرنے چاہیے وقت کے ساتھ، حالات کے ساتھ اور پھر افراد کے ساتھ. ایک ہی یارڈ سٹک کے تحت آپ نے سب کو جو ہے وہ آنکنا ہے، پھر ہی جا کے معاملات جو ہیں وہ بہتر ہوں گے. دیکھیں 2017 سے یہ کام شروع ہوا ہے بہت نیکڈ طریقے سے. آپ وہاں سے شروع کروا دیں انکوائری، اور صاحبان نے بھی سارے ریلائنس پلیس کیا ہے
کہ جی جو شوکت صدیقی صاحب نے بات کہی ہے اس کے اوپر ضرور انکوائری ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے، آئی ویلکم اٹ. اور میں تو کبھی بھی اس سے شاید میں نے نہیں ہوا کہ انکوائری نہ ہو، میری تو تھرو آؤٹ یہ کنسسٹنٹ ہے. اب بھی میں کہتا ہوں کہ میرا انصاف ادھورا ہوا ہے اس وجہ سے کیونکہ وہ جو کردار جو عدالتی امور میں مداخلت کرتے تھے اور وہ عدالتی کردار جو اس ساری چیزوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے تھے اور مانیٹر کرتے تھے، ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچائے، میری تسلی تب ہوگی. اچھا سر، یہ آپ نے بات کی یہ 2017 کے حوالے سے بڑا یہ ایک ہو رہا ہے معاملہ، لیکن اس سے پہلے بھی اگر دیکھیں 96 کی جو حکومت تھی بی بی صاحبہ کی، اس میں بھی فاروق لغاری صاحب نے جب ختم کی تھی حکومت اسی بنیاد پر بھی کی تھی کہ فون ٹیپ ہوتے تھے ججز صاحبان کے. پھر قیوم صاحب کا معاملہ ہے، یہ ہر دور میں ہوتا ہی چلا آیا ہے، لیکن یہ ایک انپریسیڈنٹڈ جو خط ہے یہ سامنے جس طرح سے آ گیا ہے. میں اگین وہی چاہوں گی کہ آپ یو ور رانگفلی ریمووڈ آفٹر پریشر ٹیکٹکس ڈڈ فیلڈ، کہ آپ نہیں سن رہے تھے. یہ تو کام کر رہے ہیں، کرنا چاہتے ہیں، سماعتیں سن رہے ہیں، فیصلے دینا چاہتے ہیں، لیکن یہ آڑے آ رہے ہیں وہ چیزیں جو وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں اس لیٹر میں. تو یہ فرق تو واضح طور پر ہے نا کہ یہ سائٹ پہ تو نہیں بیٹھ گئے جا کے، یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیے ہم کریں کیا، کس طرح سے کنڈکٹ کریں. دیکھیں یہ اصل میں اگین اسی لیے میں کہتا ہوں کہ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کو کے پاس لے کر جانے والا معاملہ نہیں تھا. یہ سپریم کورٹ چلے بہرحال اس بحث میں اب ہم پڑھتے ہی نہیں ہے کہ کون سا فورم ٹھیک تھا کون سا نہیں ٹھیک تھا. یہ میں تو بالکل یہ اگین میں اپنے ریٹ کر رہا ہوں کہ میں تو اس چیز کی بالکل اس چیز کے حق میں ہوں کہ اس حوالے سے ضرور پروبن ہونا چاہیے، اور جس بھی جج کا انڈیویجول کوئی گرینیس ہے وہ بھی ریڈریس ہونا چاہیے. اور اجتماعی طور پر بھی یہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ تک محدود نہیں ہے. ہم نے 2017 18 19 20 21 22 23 24 اتنے سال مسلسل ہم نے یہ چیزیں دیکھی ہیں. لاہور ہائی کورٹ میں بھی بہت کچھ ہوتا ہے، پشاور ہائی کورٹ میں بھی بہت کچھ ہوتا ہے، باقی ہائی کورٹس میں بھی ہوتا ہے. یہ اس لیے یہ ایک اجتماعی طور پر اس طرح کی چیز پتہ ہوتی ہے ہر جج کو. جو جج نہیں کسی پریشر میں جی نہیں شوکت عزیز جسٹس صاحب یہ پھر کیا کرنا چاہیے اگر ان کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل نہیں جانا چاہیے تھا، یہ خط لکھ کے کیا کرنا چاہیے تھا، اس معاملے کو کہاں اٹھانا چاہیے تھا؟ وہ کہہ رہے ہیں ہم پہلے بھی ملے جب عمر اعظم بندیال صاحب چیف جسٹس تھے تب بھی جسٹس قاضی فائزی صاحب وہاں موجود تھے، ہم نے تو اپنی بات ان تک بھی پہنچائی، اس کے بعد بھی کچھ نہ ہوا. تو اب وہ مطلب ان کے پاس آپشن کیا رہ جاتی ہے؟ آپ کہتے ہیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل نہیں تو پھر کیا؟ نہیں میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ان کو سپریم کورٹ میں میٹر لے کر جانا چاہیے تھا. سپریم کورٹ اور پھر چیف جسٹس صاحب نے ویری رائٹلی اس چیز کو جو ہے سپریم کورٹ کی فل کورٹ میٹنگ میں رکھ دیا تاکہ وہ جو ایک ٹیکنیکل کوئی ایک چیز ہو سکتی تھی اس کو اوور کم کرتے ہوئے اس کو وہاں پہ رکھ دیا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے جو اپنی عرضداشت پیش کی ہے اس کے اوپر لازمی طور پر اس کو اس کے لاجیکل اینڈ پہ لے کے جانا چاہیے، اس کی انکوائری ہونی چاہیے، ان جج صاحبان کے بیانات قلم بند ہونے چاہیے، ان کے پاس جو ایویڈنس ہے وہ ان سے وصول کی جانی چاہیے، اور اس کے بعد جو بھی اتھارٹی اس سارے معاملے کی انکوائری کر رہی ہے وہ اتھارٹی اپنی فائنڈنگ تھے اور جو کلپریٹس ہیں ان کو ان کے جو ہے ان کو ان اکارڈنس ود لا جو ہے ان کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے. میں تو اس بات کے حق میں ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ یہ شروع کہاں سے آپ کریں گے. یہ بنیادی چیز یہ ہے کہ شروع آپ کو ظاہر ہے یہ خود جج صاحبان کا یہی تقاضا ہے کہ ان شوکت عزیز صدیقی صاحب کے اس سے شروع کریں، ٹھیک ہے وہاں سے شروع کریں. میں تو اس بات کی حمایت کر رہا ہوں. گو میں یہ میرا اپنا ایک گرینیس ہے کہ جب میرے خلاف یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو اس وقت
اس وقت کے جتنے بھی سٹنگ ججز تھے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، کسی نے مجھے ٹیلی فون کال تک کر کے نہیں پوچھا کہ کس حال میں بس رہے ہیں. میرا انہوں نے سماجی بائیکاٹ کیا. میرے بیٹی کی شادی میں نے ان سب کو بنایا. بعد میں بھی جو 3 جج صاحبان اس میں شامل ہیں، یعنی کہ اس لیٹر لکھنے والے 4 جج صاحبان کو میں بیٹی کے شادی میں انوائٹ کیا. کسی نے شرکت نہیں کی، فون تک نہیں کیا. تو یہ چیزیں اپنی جگہ ہیں. آج اگر شوکت عزیز صدیقی کے سٹانس کو وہ آپ سپورٹ کر رہے ہیں، تو اگر آپ اس وقت کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں اس وقت سیٹل ہو جاتی. آج معاملہ دوسرا یہ ہے کہ دیکھیں، آج اگر یہ ایک لمحے کے لیے تصور کریں کہ آج اگر یہ ججمنٹ جو ہے 22 مارچ 2024 کی خدا نخواستہ میرے اگینسٹ آ جاتی، تو پھر کیا یہ کیا کرتے جج صاحبان؟ تو اس لیے یہ جو وقت کے ساتھ جو چیز ہوتی ہے وہی گزرنی چاہیے، اور جو اپنے اختیارات ہیں اس کا بہرحال استعمال کرنا چاہیے. سر یہ جو ہم خط کی بات کریں یہ محض کاغذ نہیں ہے نا. اگر آپ میں تو کمپیئر کروں ان کو حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ سے، فیض آباد دھرنا سے، اور اب یہ اس مطلب جو سیدھے ہاتھ پہ لوگو لگا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، یہ کاغذ ایک الگ کیلیبر کا بن جاتا ہے، ایک الگ اس کی وقت ہو جاتی ہے. تو اس میں جس طرح سندھ بار کاؤنسل کہہ رہی ہے، یا جو پاکستان بار کاؤنسل کہہ رہی ہے، جو اعتراضات اٹھا رہی ہے جن جج صاحبان پر، کیا آپ اگری کرتے ہیں کہ ان کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں یہ کیس نہیں سننا چاہیے؟ آئی مین ہاؤ ڈو وی پک اینڈ چوز کہ کون اس کیس کو سن کے صحیح فیصلہ دے گا؟ کیونکہ سبھی کو پتا تھا یہ ہو رہا ہے، اور کل جب شہباز شریف جائیں گے تب شہباز شریف صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کے بھائی کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، اور وہ ثاقب نثار نے کیا تھا، اور وہ فلاح کھوسا نے کیا تھا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر یہ شروعات کیسے ہو، کہاں سے ہو، اور پھر پرائم منسٹر سے میٹ کر کے کرنا کیا ہے؟ مطلب اس کو کیا، مطلب آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو، اس ملاقات کو؟ پہلے آپ کو کہہ چکا ہوں کہ اس کو 2017 سے آپ شروع کر دیں، اور آپ کے سامنے 2017 18 19 میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، سارے سال 7 سال میں گنا چکا ہوں آپ کے سامنے. ان سارے 7 سالوں میں تو یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے. ٹھیک ہے، اب ایک یہ بھی میرے لیے یہ ایک کنسرن جو ہے وہ بہرحال ایک وہ ہے کہ سم ہاؤ آر دی ادر مختلف کارنر سے یہ ایک بہرحال ضرور کوشش کی جا رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کہ ان کو مختلف ٹیکٹکس کے ذریعے، ہیلو بہانوں کے ذریعے، اشاروں کنایوں میں اور کبھی واضح انداز میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو ان کی انٹیگریٹی کو چیلنج کیا جائے، اور ان کو سمہاؤ مجبور کیا جائے کہ وہ ایک مخصوص نقطہ نظر کے لوگوں کے کیسز کو نہ سنیں، جو کہ ہمارا ایک سیٹل لا ہے کہ کسی بھی جج نے کسی کیس سے ریکیوز کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ اس جج نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. اور اس میں اگر کسی سائڈ سے کوئی مطالبہ بھی آتا ہے تو اس کے اندر کوئی سبسٹانس نہیں ہے. ہم بات کریں جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب سے، ان کے ساتھ جو کی بھی زیادتیاں ہیں آج وہ کیسے کسی اور کے کام آ رہی ہیں اور کیسے ریلیٹ کیا جا رہا ہے ان کے حوالے سے، اور جو 6 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان سب کے حوالے سے جو خط سامنے آیا ہے، اس کے اوپر جو 2.5 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی ہے، اس کے بعد کل طلب کیا گیا ہے شہباز شریف صاحب کو، فائز عیسیٰ صاحب اور منصور علی شاہ صاحب ان سے کل ملاقات کریں گے. سینئر پیونی جج ہیں منصور صاحب. اب اس ملاقات میں سر آؤٹ کم تو میں اور آپ نہیں بتا سکتے، لیکن آپ کے نزدیک کوئی ڈائریکشن شہباز شریف صاحب سجیسٹ کریں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان کو کہیں گے، یا پارلیمنٹ کی کوئی انوالومنٹ ہوگی؟ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو؟ میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے تو اپنے جو ان کے کنسرنس ہیں اسی کو ان کے ساتھ شیئر کیا جائے گا، اور پھر ایگزیکٹو چونکہ چیف ایگزیکٹو بہرحال شہباز شریف صاحب ہیں، تو انہی سے ان کو یہ کہا جائے گا جی کہ آپ اس حوالے سے ہمیں کوئی میئرز لے کر بتائیں، اور جو میئرز ہوں وہ بڑے کنسپیکس قسم کے ہوں، تاکہ اس سے ہماری جو انسٹیٹیوشن کے اندر ایک انریسٹ ہے اس کو ہمیں اپنے جوڈیشل آفیسرز کو
मुतमईन हम कर सकें और उनको ना सिर्फ सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर हो बल्कि उनकी सिक्योरिटी ऑफ लाइफ भी जो है वो बड़ी इम्पोर्टेंट है और उस हवाले से और उनके ऑनर और रेस्पेक्ट उस हवाले से हम बड़े प्रेजुडिस हैं और इसलिए आप लोग इस पर विल मीन समथिंग ये मेरा ख्याल है यही बात हो और सर ना तलब करना उस इदारे के किसी भी शख्स को जिस इदारे की बात हो रही है ये भी आप समझते हैं दुरुस्त कदम है देखिए वो तो अगर जाहिर है अब मसलन कोई भी होगा ना जो उस अदारे का सरबराह होगा उसी से ही बात की जाएगी और जाहिर है बहरहाल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कितना ही बड़ा कितनी ज्यादा ताकतवर शख्सियत क्यों ना हो बहरहाल वो सबऑर्डिनेट तो चीफ एग्जीक्यूटिव का ही है और उन्होंने ज़ाहिर है एज ए अपने सबऑर्डिनेट से वही बात करेंगे और वही इंश्योर करेंगे और वही फिर सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन करेंगे और अगर ज़ाहिर है ये चीज़ नहीं होती तो वो फिर जिस तरह मैंने पहले कहा कि वो हो सकता है उनको ये कहें कि अगर आप ये चीज़ नहीं कर सकेंगे तो फिर हम इसको जो है जुडिशल साइड पे इस मामले को रख के कोई ना कोई इस हवाले से जजमेंट पेश करेंगे अब उसके ज़ाहिर है आप भी समझ सकती हैं और मुझे भी इस चीज़ का एहसास है कि ये कितना एक डेलिकेट इशू जो है अल्टीमेटली होने जा रहा है तो ऑलरेडी और बड़े फ्रेजाइल किस्म की हम उसमें से डेमोक्रेसी को लेके चल रहे हैं और इस चीज़ को भी मद्देनजर रखना होगा कि किसी तरह से कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल कोई चीज जो है या अल्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल कोई मेजर्स ना ले लिए जाए ठीक है शौकत अजीज सिद्दीकी साहब आपने इतना वक्त दिया बहुत बहुत शुक्रिया आपका आपने ज्वाइन किया आपने हसनैन चौधरी साहब आप हमेशा एक नई लाइट थ्रो करते हैं ऑन दी ऑन गोइंग इशू मैं चाहूंगी कि आप इस खत के ऊपर अपना तज्जिया दीजिए ये 6 हाई कोर्ट जजेस साहिबान ने जो खत लिखा है जो पूरी दास्तान उन्होंने बयान की है और हर चीज़ के साथ एक मिसाल अटैच की है फुल फ्लेज मतलब तैयारी के साथ आप इसको कैसे देखते हैं जी फर्स्टली थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी मेरा सी बहुत अदब के साथ कुछ सवाल हैं बात ये है कि ये ऐसा तो है नहीं कि कोई जो जिन्होंने शिकायत की है या जिनके खिलाफ शिकायत हुई है पेरेंट्स की वो कोई ऐसे इदारे हैं जो कि हम जिनको नॉन सीरियस ले सके जिनकी बातों की वेटेज इम्पोर्टेंस ना दी जा सके लेकिन बात यह है कि अगेन बहुत अदब के साथ वो लोग जो रोज बैठकर इस चीज का फैसला करते हैं कि अगर आपके के खिलाफ किसी ने कुछ किया तो उसका नाम क्या है ठीक है क्या आपने उसके खिलाफ रोज हजारों कंप्लेंट्स आती है उसमें कहते हैं जी आपने वक्त नहीं बताया अकरंस का क्या था किसके खिलाफ हुई क्या आपने कोई पुलिस कंप्लेंट की तो मेरे भी यहाँ कुछ सवाल यही हैं कि क्या नंबर 1 कि क्या ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल दरखास्त आनी चाहिए थी नंबर 2 अगर ये इतनी नेशनल इंपॉर्टेंस की स्पेशली उस वक्त जब आपके गवादर के अंदर भी और आगे पीछे जो हमारा मुल्क जिस नहज से गुजर रहा है उस वक्त ऐसी दरखास्त आना और उसको पब्लिक कर देना क्या ये ठीक था और पब्लिक किसने और क्यों की तीसरा सवाल यह है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना चाहिए था चौथा सवाल यह है कि क्या जब फॉर इंस्टेंस अगर हम ये सवाल लें कि खुदा न खास्ता अगर ऐसा हुआ तो मैं बड़ी तनकीद करता हूँ कि मोसेस जज साहब के ब्रदर इन लॉ जो है वो अगर अगवा हो गए तो क्या उसकी पुलिस रिपोर्ट थी क्या उस वक्त किसी को या सीधा आपने बस एक 6 महीने पहले ये ऐसा वाकया हुआ मेरे ख्याल में ऐसा है किसने किया ठीक है ये दरखास्त ना तो कोई टाइम ऑफ अकरेंस देती है ना किसने किया उसका नाम देती है गोल मोड़ से आपने बात करके 6 निकातों में कर दी अगली बात यह है कि एक ऑनगोइंग केस है जिसका पेरियन वाइट ले ले जो पहला इसका ग्राउंड ए है उसमें बताइए कि जिस बंदे ने जिस पिटिशनर ने इसको किया जो दरखास्त जिसने पिटिशन गुजारी ठीक है आपने उसकी जो मर्जी इंटेंशन हो आपने तो उसको बैठा बैठाया एक तरह का एजेंट कह दिया अब दैट पिटिशन इज गोइंग ऑन उसका फैसला नहीं आया उसके फैसले आए बगैर उसकी कौन सुनवाई करेगा कि आपने उसकी सारा मुकदमा जो है ठीक है पहले तो 2 जजेस साइन कर देते हैं ठीक है ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब नहीं करते वो खुद एक मिसट्रायल है उसकी में इंक्वायरी का नहीं पता लगा कि क्यों 2 जजेस ने पहले साइन कर दिया और ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने नहीं किया ठीक है और मैटर सारा मिसट्रायल में चला गया अब तीसरी दफा जब अगर वो फिर से लगने लगा है तो ऐसे उस पिटिशन का ऑन गोइंग पिटिशन के बारे में कोई चीज आ जाना जो आपने तो उसका हैम्पर कर दिया पूरा जो पिटिशन का राइट था
आपने तो उसको एक सब जुडिस मैटर को फिर से आपने, पता नहीं उसमें कितनी सदाकत हो या ना हो, लेकिन आपने एक उस पर जो भी फैसला आ जाए वो हमेशा तनकीद का निशान ही होगा कि ओ ये वो पिटिशन थी जिसके अंदर क्या नाम है, क्या कहते हैं उसको, जजेस जो थे वो ब्लैकमेल हुए। आपके घर के अंदर बल्ब के अंदर से अगर कोई ऐसी कोई चीज निकली, क्या आपने उसकी किसी अपने लोकल पुलिस स्टेशन के अंदर उसकी कोई दरखास्त जमा कराई, कोई दरखास्त गुजारी, क्या पुलिस ने उसकी कोई इन्वेस्टिगेशन की? ये जो मेरे ख्याल में काफी ज्यादा एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ और बहुत अदब के साथ भी थोड़ी गोलमोल चीजें हैं मेरे ख्याल में। व्हेन सच अ लेटर वाज कमिंग फ्रॉम जुडिशियल ऑफिसर्स, ठीक है, तो उसमें बहुत ज्यादा डिटेल्स होनी मांगती थी, और अगर वो नहीं है तो ये भी खुद एक क्वेश्चनेबल बात है। और आगे देखें अभी ऑनरेबल जो है फुल कोर्ट बैठा है उसका क्या फैसला करते हैं, बिकॉज अगर कोई ऐसी बात है, अगर कोई इदारे के खिलाफ इतनी क्वेश्चनेबल बातें आ गई कि जजेस अंडर प्रेशर है, फिर तो उसका मतलब राइट नाउ दिस कोर्ट्स कांट इवन वर्क, बिकॉज यू सी अब तो वो आगे ना कि 6 कोर्ट्स हैं। Okay, let me just play गौर खान साहब ने आज एक गुफ्तगू की है, अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं, वो क्या ढूंढ रहे हैं, जरा एक मिनट, let me just play that clip for you, हसनैन साहब, then we'll come back. पुरजोर मुतालबा करते हैं जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने अभी लार्जर बेंच ने, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब हिट कर रहे थे, उन्होंने भुट्टो के रेफरेंस में कहा है कि उनको फेयर ट्रायल नहीं मिला था, उनको ड्यू प्रोसेस से महरूम किया गया था। हम ये समझते हैं कि इन जजेस के लेटर के बाद खान साहब के जितने ट्रायल हुए हैं, जितने केसेस हुए हैं, उनमें ड्यू प्रोसेस इस रोशन की तरह वायलेट हुआ है। ये अब इस बात की सबूत है कि वो सारे जजमेंट्स जितने भी है डिसीजन वो नल इनवाइड है, और हम मुतालबा करते हैं कि जिस भी फोरम में हैं अदलिया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट फौरन उनको नल इनवाइड डिक्लेयर करे और खान जी नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दें। जी आपका इस पे से सर मेरा प्रिसाइसली एक छोटा सा सवाल है जी, क्या ये जो पहला इशू शुरू हुआ है पेरेंटिटेरियन राइट से शुरू हुआ, क्या उससे पहले 2015 से इसमें कुछ जज साहिबान जो एलिवेट हुए थे, पहले कभी किसी ने इनके ऊपर, क्या इदारे ने, क्या नाम है, खान साहब की हुकूमत गिरने के बाद और क्या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद ही शुरू किया है प्रेशराइज करना? ये थोड़ी सी क्वेश्चनेबल बातें हैं, ठीक है। एंड आई थिंक राइट नाउ अगर ये अदालतें इतनी ज्यादा अंडर ड्यूरस और अंडर प्रेशर हैं तो ये अपने तो ओथ की मुनाफी है उन्होंने, क्योंकि ओथ कहता है कि मैं किसी भी इदारे के या किसी भी चीज के अंडर प्रेशर आके कुछ नहीं करूंगा। लेकिन अगर वो अंडर प्रेशर है तो क्या वो कोर्ट कर भी आप सकते हैं जजेस जब तक इसका फैसला नहीं होता है, जब तक ऑनरेबल सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को इस चीज का यकीन नहीं हो जाता कि नहीं दे कैन परफॉर्म प्रॉपरली। मेरे ख्याल में ये थोड़ी सी अपने लिए खुद जो है वो मुश्किलात क्रिएट हो गई। हसनैन साहब, लेकिन ये क्या बात हुई, आप कह रहे हैं कि एक तो टेररिज्म का सामना है, हमें क्या हम इंतजार करें कि टेररिज्म की लहर खत्म हो जाए फिर हम इंसाफ देना शुरू करें? क्या कोर्ट्स बंद हो जाएं जब कोई चीनी बाशिंदे हलाक किए जाएं इस मुल्क में, जब सीपेक प्रोजेक्ट के ऊपर कोई आंच आए तब हम कोर्ट्स बंद कर दें? मतलब ये एक रोजमर्रा का काम है इंसाफ फराहम करना, और हम ये बात कर चुके हैं कि हम इंसाफ फराहम करने में कितने पीछे रह गए हैं। हम ऐसे मुल्क हैं जिनको वी कांट बी ट्रस्टेड। हाँ। तो आप क्या करें, मतलब हम और आप ये कह रहे हैं नहीं, और आप कह रहे हैं नहीं, मेरी एक मिनट, मेरा सवाल खत्म हो जाएगा। मेरे पास अगर कोई आया और कहे मैं इस इदारे से आया हूं और मैं आपको मारने आया हूं तो मैं उसकी रिपोर्ट लिखाने किस हम सब ये तो आपको बता सकते हैं कि वो जो 6 जज साहिबान हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, उन्होंने ख़त में किस तरह के मामलात पे नज़र डलवाई है, लेकिन हम ये नहीं बता सकते कि 2.5 घंटे की आज फुल कोर्ट मीटिंग में क्या फ़ैसले हुए हैं, या कल जो शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात होगी उसमें मुमकिन तौर पर क्या कोई हिकमत अमली सामने आएगी। वो बात कल ही बता सकेंगे अगर बता सके तो, लेकिन अब तक हर चीज़ इज़ टाइट लिप्ड, सो वी विल जस्ट स्टिक टू व्हाट वी नो एंड वी विल सी यू टुमारो।